अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। हुकूमत साजी का अमल शुरू हो गया। पंजाब असेंबली ने आज हल्फ उठा लिया है। चंद ही दिनों में वजीर आला पंजाब भी हल्फ उठा लेंगी। मरीम नवाज शरीफ साहिबा ही हैं मोस्ट प्रॉब्ली जो अभी तक की नंबर गेम के हवाले से प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे। उसके बाद IMF का ग्रीन सिग्नल, नई हुकूमत के साथ वो काम करने को तैयार है, लेकिन तहरीक इंसाफ कहती है कि वो खत भी लिखेंगे IMF से और मौजूदा जो इलेक्शन का पूरा प्रोसेस है उसकी शफाफियत के हवाले से सवाल उठाएंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर बात होगी। आखिर में एक्स का हाल बंद है। PTA ने बिल्कुल सुनी अनसुनी कर दी। सिंध की जो हाई कोर्ट है उसके हुक्म को मानने से इनकार कर दिया। आई थिंक दिस इज द न्यू नॉर्मल इन दिस कंट्री। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पर बात करेंगे, लेकिन आगाज करते हैं पंजाब असेंबली में आज हल्फ बर्दारी हो। पहली सूबाई असेंबली है जहां पर यह अमल शुरू हो गया, लेकिन आज पंजाब के अंदर जमहूरियत के लिए कोई अच्छा ओमन नहीं था। अगर हम तमाम इंडिकेटर्स देखें, आज जो वहां पे होने वाले तमाम दिन की कार्रवाई देखें तो उसके अंदर जो हमने देखा कि पूरे दिन को बड़ा ही पॉलिटिकली टर्मोइल के अंदर धकेल दिया गया। सबसे पहले तो मियां असलम इकबाल साहब जो कि मुमकिना तौर पे ऑपोजिशन लीडर हैं, आज वो कहीं नजर नहीं आए, वो पहुंच नहीं पाए ईवान के अंदर। उनके सब मुंतजर थे, लेकिन ये कैसा ईवान होगा जहां पे कायदे ईवान जो मुमकिना तौर पे मरीम नवाज साहिबा हैं, उनकी ऑपोजिशन लीडर मुमकिना तौर पे वो वहां पे ना पहुंच सके। फिर पुलिस वहां पे खड़ी थी जी, जितने भी वहां पे लोग आए, MPAs, कुछ गिरफ्तारियों का माहौल क्रिएट करने की कोशिश की। ये भी जमहूरियत के लिए अच्छा ओमन नहीं है। इसके अलावा हमने देखा कि वहां पर जो ऐवान के अंदर वो तस्वीरें लेकर जो नारे लगाए गए, एजिटेशन की पॉलिटिक्स यूजुअली ऑपोजिशन करती है, लेकिन हमने ये आज हुकूमत की तरफ से देखा। क्या यही नया ट्रेंड होगा पंजाब के अंदर अगले 4-5 साल, जो भी जब तक भी मुमकिना तौर पे असेंबली की मुद्दत है। सो ये आज अगर हम देखें कि पंजाब के अंदर जो मरीम नवाज साहिबा की मुमकिना हुकूमत है, मुमकिना क्या, अब तो इससे फॉर्मेलिटीज ही दूर होनी है, उसके लिए कोई अच्छा आगाज नहीं है। अगर ये कौन लोग हैं जो मरीम साहिबा को शुरू से ही उनकी हुकूमत को इस तरीके से टेंट करना चाहते, लेकिन अभी भी मामला बहुत सारे जो कंफ्यूजन का शिकार है, क्योंकि जो मखसूस नशिस्तें हैं अकलियतों की और खवातीन की, उसको भी तहरीक इंसाफ को वो अलॉट नहीं की गई हैं। अगर हम पंजाब के अंदर ही देखें तो 36 खवातीन की नशिस्तें हैं, 5 अकलियती नशिस्तें हैं PMLN को दी गई, पीपल्स पार्टी को 3 खवातीन की नशिस्तें, मुस्लिम लीग काफ के पास 2 खवातीन की नशिस्तें हैं, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के पास है, जो सुन्नी इत्तेहाद PTI के आजाद अरकान है, जिनकी मुतवक्के तादाद जो है 24 खवातीन की नशिस्तें और 3 अकलियतों की नशिस्तें बनती हैं, वो अभी तक नहीं अलॉट की जा रही हैं। अगर मखसूस नशिस्तें मिलने के बाद जो पंजाब में नंबर गेम होगा, उसमें PMLN 201 के साथ फिलहाल उसको सबकत है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और PTI का जो ये इत्तेहाद है, इनको अगर 24 नहीं मिलती तो 106 के करीब है, लेकिन अगर मिल गई तो ये 130 का नंबर क्रॉस कर जाएंगे। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग काफ, IPP, मुस्लिम लीग ज़िया और TLP, तो ये फिलहाल पंजाब के अंदर असेंबली के अंदर नंबर गेम है। लेकिन मखसूस नशिस्तों के पार्टी के इल्हाक के बावजूद मिल क्यों नहीं रही हैं तहरीक इंसाफ को, इसके ऊपर मुतजाद राय है मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स की। अभी भी जो कानूनी मामलात हैं उसमें सबसे पहली बात तो कंवर दिलशाद साहब ने जो कही, उन्होंने कहा कि भी इलेक्शन कमीशन इसको देखेगा पूरे मामले को, उसमें कानूनी तौर पे कुछ रुकावटें हैं कि इलेक्शन एक्ट के तहत ये मुमकिन हो भी सकता है या नहीं। उनकी क्या राय है, जरा सुनिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरखास्त मौसूल होने के बाद अपने कमीशन के इजलास में ये फैसला करने का मजाज है कि आया इनकी दरखास्त इलेक्शन एक्ट 104 सब सेक्शन 4 के तहत दुरुस्त है या इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के इख्तियारात क्या हैं। तो इन हालात में इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान अपने सवाबदीदी इख्तियारात इस्तेमाल करने का मिजाज है और वो तमाम इलेक्शन एक्ट को मद्देनजर रखते हुए फैसला करेगा। तो ज़ाहिर है कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने वही फैसला करना है जो आइन के आर्टिकल 224 है या इलेक्शन एक्ट का सेक्शन 104 है। सो भी ये फैसला होना है कंवर दिलशाद साहब के मुताबिक। लेकिन अहमद बिलाल महबूब साहब ने 2019 में जो हमने बाप पार्टी को आजाद नशिस्तें मिली थी उसकी तरफ तवज्जो दिलाई है हमारी। उन्होंने कहा है कि ये प्रेसिडेंस मौजूद है, इलेक्शन 2018 में हुए थे लेकिन नशिस्तें 2019 में मिली थी। अहमद बिलाल महबूब साहब का इस पर क्या मौक़िफ़ है, सुने। 2019 में जो फाटा के मर्जर के बाद खैबर पख्तूनख्वा असेंबली के इलेक्शन हुए थे, वहां के 3 आजाद उम्मीदवारों ने एक पार्लिमानी पार्टी की बुनियाद रखी थी, बलूचिस्तान अवामी पार्टी बाप की, और वो बाप ने हालांकि अपनी कोई मखसूस नशिस्तों के लिए लिस्ट भी नहीं दी हुई थी, लेकिन फिर भी उनको अलाउ किया गया था कि वो एक पार्टी भी बना ले और उनको खवातीन की नशिस्तों में से एक नशिस्त भी उनको एलोकेट हो गई थी।
चूंकि अब इस वक्त ये पंजाब से आगाज हुआ है तो ये सारे सवालात पंजाब असेंबली के ही कॉन्टेक्स्ट में पूछे जाने चाहिए कि भाई क्या इस वक्त तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ये नशिस्तें मिल नहीं जानी चाहिए, क्या थोड़े इस्तेहकाम की तरफ आगे बढ़ना है तो अददी तौर पर इस ऐवान को मुकम्मल नहीं होना चाहिए है, और अगर सबने इस निजाम को आगे मिलकर चलाना है तो जो वाइब्रेंसी एक डेमोक्रेसी में अपोजिशन की चाहिए है, क्या ये मुमकिन नहीं बनाना चाहिए है कि वो ना सिर्फ ऐवान में पहुंचे बल्कि वहां पे अपना जो भी उनका पार्लिमानी किरदार है उनको अदा करने के लिए उनको फैसिलिटेट किया जाए। या हम देखेंगे कि जिस तरह पिछले 2-2.5 साल में इस मुल्क में सियासत हुई है अब उसी तरीके का पैटर्न रहेगा और फिर उसके नतीजे में जो इस्तेहकाम जो सबका ख्वाब है सबकी ख्वाहिश है वो पूरी नहीं हो, ये हम सबकी तरफ से ये एक बड़ा अहम सवालिया निशान है। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हबीब अकरम साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, दोनों की मौजूदगी से फायदा उठाते हैं बिकॉज आज जो ऐवान के अंदर हुआ है उम्मीद करते हैं जी सबसे पहले तो तमाम सियासी जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं वो भी उनको भी रिहा किया जाए, जो लोग हैं मैंडेट के हवाले से सवाल उठा रहे हैं जल्दी जल्दी ट्रिब्यूनल्स उनके फैसले भी करें क्योंकि अगर टेढ़ी बुनियाद होगी तो वो इमारत कभी सीधी हो नहीं सकती। मुजम्मिल साहब आपसे आगाज करते हैं सर, आज जो हुआ जिस तरीके से सारा मामला शुरू हुआ है आपको लग रहा है कि आगे निजाम इस्तेहकाम की तरफ जा रहा है यहां से? जी, अब इंतकाल इक़्तिदार तहरीक इंसाफ की तरफ से कभी भी समूत नहीं रहा। हमें याद है अदम एतमाद के वक्त भी और उसके बाद जब पंजाब में हमजा शहबाज के हलफ के वक्त भी उमर सरफराज साहब ने हलफ लेने से इनकार कर दिया था और फिर स्पीकर राजा परवेज अशरफ साहब को लाहौर हाई कोर्ट ने हुक्म दिया कि आप आकर हलफ ले लें क्योंकि गवर्नर हलफ लेने से इनकार कर रहे थे। तो दिस हैज बीन अ पैटर्न इन पंजाब भी, मरकज में भी, वो रूलिंग से लेकर कि इंतकाल इक़्तिदार के राह में रुकावटें। आज भी स्पीकर साहब को जो काम आधे घंटे में करना चाहिए था कि जब उन्होंने 10 बजे का टाइम दिया था वो आराम से 10:30 बजे 11 बजे जब आए थे तो वो हलफ ले लेते ऐवान में जितने भी अरकान मौजूद थे क्योंकि ही इज एन आउट गोइंग स्पीकर नाउ, उनका कोई ऐसा रोल तो है नहीं, उन्होंने हलफ लेना है और नए स्पीकर का इंतखाब कराना है। लेकिन वो उसको लंबा करते रहे और टर्मोइल पैदा करने की कोशिश करते रहे। इन दी एंड सेंस प्रिवेल कर गई और उन्होंने हलफ ले लिया। नहीं तो मुझे लगता था ये उमर सरफराज चीमा की तरह ये भी कहेंगे मैं हलफ नहीं लेता और फिर कई अदालतों को इंटरवीन करना पड़ेगा कि अगर आउटगोइंग स्पीकर हलफ ना ले तो फिर क्या किया जाएगा आइन में, क्योंकि आइन ने ऐसी चीजें परसीव नहीं की हुई कि कभी कोई ऐसी जमात भी आएगी जो इंतकाल इक़्तिदार में इस तरह रुकावटें खड़ी करेगी। जैसे ये कभी नहीं सोचा गया था कि गवर्नर हलफ लेने से इनकार कर दिएगा, ये भी नहीं सोचा गया था कि सदर हलफ लेने से वजीर आजम से इनकार कर देगा। तो आइन ने ऐसी चीजें सोची नहीं थी कि एक ऐसी जमात आएगी जो इंतकाल इक़्तिदार की राह में ऐसी रुकावटें पैदा किया करेगी। लेकिन आइन ने तो सोहरवर्दी साहब ये भी नहीं सोचा कि ऑपोजिशन लीडर मुमकिन तौर पर मियां असलम इकबाल साहब है वो ऐवान में पहुंच ही ना पाए। आइन ने तो शायद ये भी नहीं सोचा कि बाहर जब लोग आएंगे आज वोट लेने के लिए ऑपोजिशन के लोग तो इतनी बड़ी नफरी खड़ी होगी पुलिस की बाहर, फैसिलिटेट नहीं किया जाएगा, फिर भी वहां पे एक खौफ की फिजा रखी। ये तो बहुत सारे फर्स्ट टाइमर्स हम देख रहे हैं ना इस मर्तबा। नहीं, आप फर्स्ट टाइमर्स नहीं देख रहे हैं। असेंबली के इजलास के वक्त पंजाब में सिक्योरिटी बहुत दफा हाई रही है और आप फर्स्ट टाइम नहीं देख रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि आज एहतजाज की कॉल भी थी तहरीक इंसाफ की तरफ से बाहर और मुमकिन तौर पे उस एहतजाज को रोकने के लिए पुलिस की मौजूदगी जरूरी थी क्योंकि आपने जब एहतजाज की कॉल दी हुई थी तो पुलिस अगर घर बैठी रहती तो फिर आप सवाल करते हैं कि जी 9 मई को पुलिस कहाँ थी, पुलिस ने रोका क्यों नहीं, और अगर पुलिस रोकने के लिए आ जाए तो फिर आप सवाल करते हैं कि आई क्यों हुई थी, इसकी इतनी मजाल कि ये पहुंच गई और इसने वहां आके खड़ी हो गई। तो दोनों तरफ के दलाइल मौजूद हैं, अगर वो मौजूद हो तो भी सवाल है और मौजूद ना हो तो भी सवाल है। ठीक है, लेकिन ये भी दुरुस्त है कि मियां असलम इकबाल साहब को वहां आना चाहिए था जब उनके पास हाई कोर्ट से जमानत मौजूद है, पेशावर हाई कोर्ट से, तो उनको वहां आना चाहिए था। वो क्यों नहीं आए? वो आते और उन्हें रोका जाता तो हम कोई सवाल कर सकते थे, और अगर वो घर से आएंगे ही नहीं तो फिर क्या सवाल है उनके आने के हवाले से। कोई आइन में ऐसा तो लिखा नहीं हुआ कि उनको लेने के लिए स्पेशल गाड़ी जाएगी। ठीक है हबीब अकरम साहब, आज के जो पूरे दिन की, बिकॉज आज मरियम साहिबा की पार्लिमानी सियासत का आगाज भी है, सो ये जो छोटे छोटे इंडिकेटर्स हैं, जो छोटे छोटे मामलात हैं, क्योंकि उन्होंने टोन सेट करनी है अपने अगले आने वाले 3-4 साल या 5 साल। उम्मीद करते तो यही है कि जी असेंबलियां इस मुल्क में मुद्दत मुकम्मल किया करें, लेकिन क्या करें, माजी की जो हमारी सारी मिसालें हैं वो हमें हमारी एक ट्रॉमा है कि ऐसा होता नहीं है। लेकिन बहरहाल जो टोन आज सेट करनी थी उसको आपने कैसे इंटरप्रेट किया? देखिए मारिया, ये जो टोन है ये दरअसल क्लाइमैक्स है पिछले 2 साल में जो कुछ हो रहा है।
بالخصوص جب اپریل 2022 میں مرکزی حکومت گئی اور اس کے بعد پھر پنجاب حکومت گئی آئی پھر گئی اور اس کے بعد پھر اسمبلی ہی ٹوٹ گئی، تو اس سے آن ورڈ جو ایک ڈسکریمنیٹری سلوک ہو رہا ہے ایک خاص جماعت سے اور ان دس کیس پاکستان تحریک انصاف سے، تو یہ اس کا کلائمیکس ہے جو آج ہم نے دیکھا ہے. اور پھر خاص طور پر ایک ایسے ماحول میں کہ جب الیکشن کے حوالے سے سوال اٹھ رہے ہیں، پورا پاکستان کا میڈیا، پاکستان سے باہر کا میڈیا، پاکستان کے اندر کے لوگ اس الیکشن کے آؤٹ کم سے مطمئن نہیں ہیں. وہ آؤٹ کم سے اس لیے مطمئن نہیں ہے کہ کیونکہ الیکشن کمیشن نے جو نتائج جاری کیے ہیں، بہت سارے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ عوام کی امنگوں کی ترجمانی نہیں کر رہے بلکہ اس کے اندر کچھ مصلحتیں ہیں جو کار فرما ہیں. تو ایک ایسے ماحول میں جب ایک پاکستان کی جو ایک بہت بڑی پارٹی ہے اور سنگل لارجسٹ پارٹی بھی اب وہ ہے، تو اس پارٹی کے مینڈیٹ کے اوپر سوال ہو کہ مینڈیٹ اس کے پاس وہ نہیں، یعنی اس کے پاس جو مینڈیٹ ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہے اور اس کا مینڈیٹ کسی دوسرے کی جیب میں ڈال دیا گیا ہے، تو پھر ظاہر ہے آپ پاکستان کی سیاست میں یہ توقع نہیں کر سکتے کہ یہاں پہ سارے اچھے بچے ہوں گے اور ایک دوسرے کے لیے خیر سگالی کے خیالات کا اظہار کیا جا رہا ہوگا یا اسمبلیوں کی کارروائی آرام سے چلے گی. دوسری بات یہ ہے کہ پھر یہ جو آزمائی ہوئی حکمت عملی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون نے اس کو ایجاد کیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب 2018 میں قومی اسمبلی کا اجلاس ہو رہا تھا، پہلا اجلاس ہو رہا تھا، اس پہلے اجلاس میں اپوزیشن جو اب بعد میں حکومت بن گئی، پاکستان مسلم لیگ نون کے جو کارپردازان تھے، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے ایسا ماحول کریٹ کر دیا کہ اس وقت نو منتخب وزیر اعظم کے لیے تقریر کرنا بھی ناممکن ہو گیا. تو لہٰذا اب جو بیج بوئے تھے اب ان کے کاٹنے کا وقت ہوا چاہتا ہے. اب یہاں پر اگر یہ کوئی سمجھ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر ہمیں ایک سموتھ ٹرانزیشن یا ہمیں ایک سموتھ اسمبلی میں دیکھنا چاہیے کہ بڑی ڈیموکریٹک ایکسرسائز ہم نے کی ہے، تو اب اس آؤٹ کمز ہیں. تو یہ ایک تو یہ ہے کہ وہ ڈیموکریٹک ایکسرسائز ادھوری ہے. 200 کے قریب نشستیں ہیں جن کے اوپر سوالیہ نشان ہے مجموعی طور پر پاکستان کے اندر صوبائی اور قومی اسمبلی کی ملا کے. ابھی جو الیکشن ٹریبیونلز ہیں، الیکشن کمیشن جو ہے اس کے کردار کے اوپر انگلیاں اٹھ رہی ہیں. الیکشن ٹریبیونلز جب بن رہے ہیں ان سے بہت سارے توقعات بھی ہیں اور بہت سارے خدشات بھی ہیں. ٹھیک ہے. تو آگے جو سڑک میں دیکھ رہا ہوں پاکستان کی سیاست کی، مجھے تو اس میں کافی اونچ نیچ دکھائی دے رہی. ٹھیک ہے، یہ جو اونچ نیچ کی بات کریں سہروردی صاحب، اس کو ٹھیک کرنے کا حل کیا ہے؟ اگر آپ کو ایوان میں استحکام چاہیے ہے، آپ کو عددی طور پہ اگر پورا کرنا ہے اپنے اسمبلی کے اندر نمبر بھی، تو یہ جو مخصوص نشستیں ہیں ان کا مسئلہ سالو کر کے آگے بڑھے نا، تاکہ اگر ایوان چلانا ہے تو اپوزیشن نہیں چاہیے اور پھر نشستوں کا ایک اور آئینی بحران ہوگا. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ نشستیں کوئی حکومت نے تو دینی نہیں ہے. ٹھیک بات ہے. جو اس کا غصہ حکومت پر نکالا جائے، یہ آئین اور قانون کے مطابق ملنی ہے، اور اگر یہ ملنی ہے تو اس کے لیے عدالتیں بھی کھلی ہیں اور الیکشن کمیشن بھی کھلا ہے. تو اگر اس کا یہ نہ ملنے کا غصہ حکومت پر نکالنا ہے تو وہ ایک الگ وجہ توجہ ہو سکتی ہے جو میری سمجھ سے تو چیلنج کر دیا اصل میں پی ایم ایل این نے اس کو، عدالت میں چیلنج کر دیا نشستوں کو، اس لیے وہ غصہ ادھر ڈائریکٹ ہو گیا. چیلنج عدالت دیکھیں، ایک وہ سمجھتے ہیں کہ مخصوص نشستوں کی لسٹ دینے کی ایک تاریخ ہے. اگر پی ٹی آئی نے سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کرنی تھی تو الیکشن سے پہلے سنی اتحاد کونسل کے نام سے لسٹیں جمع کرا دیتے. کس نے روکا تھا؟ وہ کیوں نہیں جمع کرائی گئی سنی اتحاد کونسل کے نام سے لسٹیں؟ آج وہاں کوئی لسٹیں موجود نہیں ہیں نئی دینے کے لیے. الیکشن ایکٹ 2023 کی بھی بات کی جا رہی ہے کہ اس میں ہے کہ کوئی نئی لسٹ نہیں جمع ہو سکتی. تو اب قانون دیکھا جائے گا اور اس قانون کے مطابق اگر نہیں دی جا سکتی تو نہیں دی جا سکتی، اور اگر قانون کے مطابق دی جا سکتی ہیں تو دی جا سکتی ہیں. یہ تو کوئی توجیہ نہیں ہے سیاسی طور پہ کیونکہ اس کی پریسیڈنس موجود ہے نا بلوچستان عوامی پارٹی کی 2019 میں. نہیں تو نیا ایکٹ بھی الیکشن ایکٹ 2023 آیا نا اس کے بعد. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ معاملات سیاسی نہیں ہیں، قانونی اور آئینی ہیں. ٹھیک ہے. یہ جو آئین باقی جہاں تک حبیب اکرم صاحب نے بات کی ہے کہ 200 سے زیادہ سیٹوں پر سوالیہ نشان ہے اور مینڈیٹ پر، میں حبیب اکرم صاحب کو یاد کرانا چاہوں گا کہ 2014 میں 13 کے انتخابات کے بعد ہمیں 35 پنچر کی ایسی کہانی سنائی گئی کہ پاکستان کا بچہ 35 پنچر کر رہا تھا، اور ایسا لگ رہا تھا کہ انتخابات میں واقعی کو 35 پنچر لگ گئے ہیں. اس کے بعد 129 دن کا دھرنا بھی 35 پنچر پر ہی کیا گیا. اس کے بعد پورا ملک مفلوج بھی کیا گیا، پارلیمنٹ سے استعفے بھی دیے گئے، کنٹینر بھی لگایا گیا، اور جب عدالت میں گئے
تو کہا 35 पंचर तो एक सियासी बयान था, इसके पीछे सबूत कोई नहीं था. ठीक है. तो ये कौम काफी ड्रामे देख चुकी है इस किस्म के, और ये सब माजी हमारे सामने है कि इस मुल्क में धांधली के तहत मुल्क को कैसे कैसे अदम इस्तेहकाम का शिकार किया गया. ठीक है. 2018 में भी धांधली हुई, लेकिन इस तरह अदम इस्तेहकाम का शिकार नहीं किया गया कि IMF को खत लिख दिया जाए, इस तरह कोई बहरान पैदा करने की कोशिश की जाए. हबीब अकरम साहब को तो ऐवान में 4 नारे लगने पर भी एतराज है कि इमरान खान के खिलाफ ऐवान में 4 नारे कैसे लग गए, जिसके बाद फौरन लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को नैब से 2 दफा गिरफ्तार कराया गया और उसका 2.5 साल तक प्रोडक्शन ऑर्डर भी जारी नहीं किया गया. साहब, मेरा ख्याल है जो आप बात कर रहे हैं, जो आप बात कर रहे हैं, में उम्मीद लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का 2.5 साल प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं जारी हुआ. ठीक है, और उम्मीद करते हैं कि ये लीडर ऑफ द ऑपोजिशन की आप कौमी असेंबली चलाते रहे, ये पैटर्न अब रिपीट ना हो ना. जी हबीब अकरम साहब, अब जो बात में नशिस्तों वाली ना रिपीट हो जी सर, नहीं होना चाहिए सर. अमल भी नहीं, क्योंकि आप उन बेसिक प्रिंसिपल्स के ऊपर आए हैं कि जो उस वक्त 2018 में हो रहा था वो गलत है. हम बेहतर लोग हैं, हमारा मॉरल हाई ग्राउंड है, हमारे साथ ज्यादती हुई. अगर आप आके वही पैटर्न रिपीट करते हैं, इसका मतलब है कि आपका मॉरल हाई ग्राउंड नहीं है. इट्स वेरी बेसिक. नहीं जी, अगर कोई मुलजिम है तो मैं नहीं समझता. पहली बात तो ये भी लोगों को समझनी होगी कि कानून मकबूलियत के ताबे है या मकबूलियत कानून के ताबे है. ठीक है, ये सवाल बहुत अहम है कि कानून मकबूलियत के ताबे है या मकबूलियत कानून के ताबे है. ठीक है, चलिए मैं ये जवाब ले लूं. ये मैं हबीब जितनी भी मकबूलियत है वो बहरहाल कानून के ताबे है. ठीक है हबीब अकरम साहब, कोई कानून से मुबर्रा नहीं है उसकी ये जो मैं मखसूस नशिस्तों की बात कर रही हूँ, क्या ये कानूनी मामला है, क्या ये सियासी मामला है? बिकॉज सियासी तौर पे तो अभी हम देख रहे हैं कि हर बात कानूनी और आईनी मामला है, ये कोई सियासी मामला नहीं है. ठीक है, ये आपकी राय है. मैं हबीब अकरम साहब से ये जानना चाहती हूँ कि क्योंकि सियासी मामले भी तो अदालतों में बार बार जा रहे हैं ना, जो सियासी इश्यूज हैं हबीब साहब, वो भी खींच के अदालतों में खुद पहुंचाते हैं ये जो पॉलिटिकल सारे स्टेक होल्डर्स हैं. देखिए, जहां तक मखसूस नशिस्तों का मामला है तो मैं तो चूंकि एक सादा सा कानून और दस्तूर का तालिब इल्म हूं, हमारे दस्तूर में इस हवाले से न सिर्फ तजाद है बल्कि तनाकुस भी है. यानी इस हमारा दस्तूर एक तरफ कुछ कह रहा है और उसके बाद जब हमारे अक्लमंद उलमाए जो असम्बली हैं उन्होंने जो कुछ भी इसमें तरमीमें की हैं उसमें अपनी नालायकी का पूरा सबूत दिया हुआ है और उसमें सभी जमातें शामिल हैं. और उसके बाद जो इलेक्शन एक्ट 2017 है उसके अंदर भी जिस तरीके से सेक्शन 104 को लिखा गया है वो भी इंतहाई नालायकी पे मबनी है. लेकिन बहरहाल हमारी नालायकी है तो हमारे ही कानून का हिस्सा बनी हुई है, तो अब हमें उसका सामना करना पड़ेगा. लेकिन दस्तूर का अगर मजमूई तौर पर ढांचा मद्देनजर रखा जाए तो उसमें जो इलेक्शन कमीशन के लिए ये फैसला कोई मुश्किल नहीं है कि मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए, चाहे वो आजाद गिरोह है, चाहे वो उसने बाद में कोई पार्टी ज्वाइन किया है, चाहे कुछ भी है. उसकी वजह यह है कि आर्टिकल 62 जो किसी भी मेंबर पार्लियामेंट की क्वालिफिकेशन का तयन करता है उसमें 7 किस्म की खसाइस बयान किए गए हैं और उसमें कोई एक जगह ये नहीं लिखा हुआ कि मखसूस नशिस्तों के लिए यानी मेंबर होने के लिए किसी पार्टी का ताल्लुक होना भी लाजमी है. फिर अगर हमारा दस्तूर इस बात की इजाजत देता है कि आजाद इलेक्शन लड़ा जा सकता है तो इसका मतलब सीधा सा ये है कि अगर 66 लोग मुंतखब होकर कौमी असेंबली में आजाद हैसियत में आ जाएं तो फिर क्या मखसूस नशिस्तें किसी को नहीं मिलेंगी. तो लिहाजा ये दस्तूर के अंदर एक नक्स है जो बहरहाल वैसे तो अक्ल सलीम के लिए यानी कॉमन सेंस के लिए तो बड़ा आसान है उसको हल करना और इलेक्शन के पास ये इख्तियार है. लेकिन हमारे इलेक्शन कमीशन का जो तर्ज अमल पिछले कुछ अरसे से है उसमें उसने जो भी इस्तदलाल इख्तियार किया है मुझे उससे सीरियसली उससे इख्तलाफ है. मैं आपकी खिदमत में कम से कम 4 ऐसे पेश कर सकता हूँ. और जब हमारी अदलिया का मामला है तो अदलिया बाज़ इस्तदलाल से मुझे इख्तलाफ और इत्तफाक ऐसा है कि ये सारे इस्तदलाल जो खा वो इलेक्शन कमीशन के थे या खा वो अदलिया के थे तो पिछले कुछ अरसे वो मोस्टली पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के खिलाफ पड़े हैं. तो जाहिर है कि एक जमात को अदालत में जाते हुए भी खौफ आता है और किसी दूसरी जमात को बहुत सारी उम्मीदें बन सकती. बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. हमारे साथ हबीब अकरम साहब मौजूद थे, मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब मौजूद थे. ये जो मखसूस नशिस्तें हैं इस कॉन्टेक्स्ट में और पंजाब असेंबली के अंदर जो आज पहले दिन की हमने कार्रवाई देखी है उस हवाले से हम बात कर रहे थे. ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तहरीक इंसाफ कहती है कि हम IMF को खत लिखेंगे. IMF को खत लिखेंगे, उसमें क्या मतन होगा, क्या ये एक कोई प्रोडक्टिव काम है और अगर क्या खत लिखे जाते हैं इस तरीके से उससे IMF मुआहदे पे कोई फर्क पड़ता है या नहीं पड़ता. ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिए.
वेलकम बैक जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल उनके जो मेन स्पोक्स पर्सन थे अली जफर साहब, अब तो वो शायद पार्टी की जो लीडरशिप के लिए भी कंटेंडर भी हैं जो बाई इलेक्शंस होने उसके नतीजे में, उन्होंने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जेल में इमरान खान साहब से मुलाकात करने के बाद, और उसमें उन्होंने आकर ये बात बताई कि तहरीक इंसाफ IMF को खत लिखने के बारे में सोच रही है। क्या कहा था अली जफर साहब ने, जरा सुनिए। हमारा जो खत जाएगा इमरान खान साहब की तरफ से IMF को, उसमें हम वाजे तौर पे ये कहेंगे कि अगर IMF ने कोई बातचीत करनी है, पहले वो ये कंडीशन ये वाजे कर दे कि ये जो रिगिंग हुई है जितने हलकों में, उन हलकों के ऊपर ऑडिट हो, आजाद ऑडिट टीम, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नहीं। अगर ये ऑडिट नहीं होता, ये जो धांधली है इसको खत्म नहीं किया जाता, तो फिर किसी किस्म का जो स्टेप होगा लोन देने का IMF का, वो पाकिस्तान के लिए नुकसानदेह हो। सो IMF का मुआहदा रियासत पाकिस्तान के साथ होता है। जो भी सियासी जमात इलेक्ट होकर आती है वो उस प्रोजेक्ट को, उस मुआहदे को इम्प्लीमेंट करती है, और आगे अगर उसको मजीद एक्सपैंड करना हो तो नई हुकूमत जिसके पास मैंडेट होता है वो आके उस पर अमल दरामद भी करती है, उनको अप्रोच भी करती है। जब ये स्टेटमेंट सामने आई तो उसके बाद मैंने देखा इसहाक डार साहब ने इस पर रद्द-ए-अमल दिया और पीपल्स पार्टी से शर्जील मेमन साहब ने रद्द-ए-अमल दिया, और उन्होंने कहा कि ये काबिल मुजम्मत होगा, बल्कि ये भी कहा कि ये रियासत को खुली धमकी के मुतरादिफ है। जरा सुनिए। किसी भी शख्स का इस किस्म का जो कदम है ये अफसोसनाक भी है और काबिल मुजम्मत भी है। अगर हम अपने मुल्क की मुआशी इंटरेस्ट के खिलाफ अपनी जाती सियासी फायदे के लिए कोई लिखते हैं, मुझे नहीं पता लिखा कि नहीं लिखा, मैंने मीडिया में पढ़ा है, सुना है, लेकिन अगर लिखा है तो काबिल मुजम्मत है, उनको नहीं लिखना चाहिए। आप देखें कि हर चीज इंशाल्लाह डील होगी, वो उनके खत की कोई हैसियत नहीं। ओपनली एक थ्रेट देने स्टेट को, पूरी रियासत को थ्रेट है। इमरान खान खुद 2018 के इलेक्शन जब आए थे वो भी एक मैसिव रिगिंग की पैदावार थी, जिन्होंने इसको इमरान खान को वोट दिया, तो आज ये उनके बच्चों से और मुल्क के मुस्तकबिल से खेलना चाह रहे हैं। सबसे ज्यादा शर्मनाक हरकत मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में आज तक किसी ने नहीं की। पूरे मुल्क से बदला लेना चाह रहे हो, पूरे मुल्क के जो इंटरेस्ट है स्टेक पर डालना चाह रहे हो, जस्ट बिकॉज कि भाई आपको अपने इख्तियार के कुर्सी की हवस है। लेकिन ये IMF का तहरीक इंसाफ के साथ मामला क्या है और क्यों PTI उनको खत लिखना चाहती है? तो हमने देखा था कि इलेक्शन से पहले IMF का एक वफद जाकर मिला था। ये तब की बात है जब इमरान खान साहब गिरफ्तार नहीं हुए थे। ये तस्वीरें भी चली थी, बीच में शाह महमूद कुरैशी साहब भी बैठे हुए थे, पूरा डेलीगेशन था। उस वक्त ये सारी गुफ्तगू भी हुई, ये ब्लर की हुई थी तस्वीर, इस पर कॉन्ट्रोवर्सी भी बनी। बहरहाल जी इंटरेस्टिंग टाइम्स थे बहुत ज्यादा उस वक्त। तो उसके बाद अब जब ये अनाउंस किया तहरीक इंसाफ ने, तो जाहिर सी बात है एक रद्द-ए-अमल आया। उसके बाद बैरिस्टर गौहर साहब ने आकर उसको मजीद वाजे किया है। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिसमें मुल्क की मफाद को खतरा पहुंचे, और खत पहले लिखे जा चुके हैं। तो गौहर साहब ने इस स्टेटमेंट को और मजीद कैसे आकर वजाहत की, जरा ये सुनिए। पहले भी लेटर लिख के जा चुके थे, वो IMF का एक तरीकाकार है कि लेटर लिख के हम मुल्क के मुफाद में ही लेटर लिखेंगे, मुल्क के मुफाद के खिलाफ कभी भी कोई चीज नहीं करेंगे, मुल्क की इकानमी को बेहतर करने के लिए हर रोल प्ले करेंगे। जब लेटर आपके सामने आएगा तो देख लेना। सो इस लेटर के मंदरजात क्या है, चूंकि हमारे सामने आया नहीं है तो हमें मालूम नहीं कि लिखना क्या चाहती है तहरीक इंसाफ इसमें। बहरहाल डायरेक्टर IMF का बयान जरूर सामने आ गया, जो कि मैंने पहले बताया कि ये रियासत का हुकूमतों के काम मुआहिदा होता है IMF के साथ। तो उन्होंने कहा जो भी अब हुकूमत होगी उसके साथ हम मुआशी इस्तेहकाम करने के लिए काम करेंगे। सो डायरेक्टर IMF ने क्या कहा, जरा सुनिए। We look forward to working with the new government on policies to ensure macroeconomic stability and prosperity for all of Pakistan's citizens. So I'm not going to comment on ongoing political developments. So I'll leave it. I don't have anything else to add to what I just said. सो प्रोग्राम के इस हिस्से में हमारे साथ मुजम्मिल असलम खान साहब मौजूद हैं, माहिर माशियात हैं, शहबाज राना साहब हैं, सीनियर सहाफी तजियाकार। पाकिस्तान में इकोनॉमी के हवाले से अगर अहम तरीन सवालों को बड़े ही आसान तरीके से एक्सप्लेन करना हो तो शहबाज साहब हमें करते हैं एक्सप्लेन। शहबाज साहब, पहले मैं जरा मुजम्मिल साहब से इसलिए पूछ लूं बिकॉज ये जो लेटर लिखना है इसके मंदरजात अभी तक सामने आए नहीं है। सो ये जो लेटर होगा मुजम्मिल साहब, इसके बारे में लोगों को तजस्सुस है कि इसमें आप लोग क्या लिखेंगे, बिकॉज ये आप भी जानते हैं कि इस तरह के जो लेटर्स लिखने का इवेंचुअली कोई कॉन्ट्रैक्ट पे फर्क पड़ता नहीं है। तो ये लेटर लिखकर आप लोग क्या एस्टैब्लिश करना चाहते हैं, और इस लेटर में ऐसी क्या बात होगी जिसमें आप कह रहे हैं कि कौमी मफाद में होगी? कुछ आपको आइडिया है या कि ये क्या लेटर होगा? देखिए मुझे आइडिया तो नहीं है कि लेटर में क्या होगा, लेकिन मैं आपको एक पस मंजर दे देता हूँ, और ये आपके लिए जो है मेरे ख्याल से इसमें न्यूज भी हो। आई डोंट नो कि शायद पहले आप लोगों ने डिस्कस किया हो कि ना किया हो। आपने एक बात तो की कि जब ये जो एग्जिस्टिंग प्रोग्राम चल रहा है स्टैंड बाई का,
اس میں IMF جو ہے زمان پاک میں آ کے عمران خان صاحب سے ملی تھی، اس میں میں بھی میٹنگ میں شریک تھا آن لائن، اور یہ میرے ہوش میں تو پہلی دفعہ ایسا تھا کہ IMF کوئی پروگرام دینے جا رہی ہو، وہ جماعت جو پارلیمنٹ میں بھی نہ ہو، اس نے سارے استعفے دے دیے ہو، اس سے کنسلٹ کرنے گئی ہو، اور اس وقت صاف الفاظ تھے نیتھن پورٹر کے کہ IMF کا بورڈ آف ڈائریکٹر نے کہا ہے کہ PTI کے چیئرمین سے کنسنٹ لے کر آئیں کہ ان کو کوئی آبجیکشن نہیں ہوگا اس پروگرام سے، NOC لے کر آئیں. ٹھیک ہے، یہ تو پوائنٹ نمبر 1 تھا، یہ سب کو پتا ہے. پوائنٹ نمبر 2 اب آپ کو بتا دیں تو شاید شہباز رانا صاحب کو پتا ہو یہ بات. میں کیونکہ یہ بڑے ماشاءاللہ انفارمڈ ہیں تو ان کو ہر چیز پتا ہوتی ہے، تو ان کو میں کنٹیسٹ نہیں کر سکتا، ان کے منہ پہ بول لوں. 2 نومبر کو، دس از دا نیوز میری طرف سے آپ لوگ، 2 نومبر کو جب IMF پاکستان اس پروگرام کا ایک ہی ریویو ہوا ہے جب آئی، تو IMF نے رابطہ کیا ہم سے واپس، اور انہوں نے کہا کہ جس طرح ہم پروگرام کے سٹارٹ میں آپ سے ملے تھے پروگرام کے شروع ہونے سے پہلے، اس طرح کی ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹر سے انسٹرکشن ہے کہ آپ سے واپس ملاقات ہو. تو یہ جو ہے جب پیغام پہنچا تو ہماری لیڈرشپ کی طرف سے پیغام ان کو گیا کہ اس وقت تو جی خان صاحب اویلیبل تھے، اب خان صاحب تو جیل میں، تو آپ نے ملنا کس سے؟ انہوں نے کہا جی بس ہمیں ملوائیں آپ، اور ملنا ہے، ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹرز کی طرف سے انسٹرکشنز ہیں. بہرحال جب یہ پیغام دے دیا گیا تو کچھ دنوں تک ان سے کوئی رابطہ نہیں ہوا، لیکن جس بندے کے تھرو رابطہ ہوا تھا اس بندے نے یہ کہا کہ جی ریویو کمپلیٹ بھی ہو گیا ہے، لیکن IMF انسسٹنس ہے ابھی تک کہ وہ PTI کی لیڈرشپ سے ملنا چاہتا ہے. تو میں نے کہا اچھا، لیکن ہم سے تو کوئی رابطہ نہیں ہوا اس کے بعد. تو کچھ عرصے کے بعد پتہ لگا، یہ ابھی جو گوہر صاحب کا آپ نے اسٹیٹمنٹ بھی سنایا، جی کچھ عرصے کے بعد پتہ لگا کہ IMF کے لوگوں کی گوہر صاحب اور ہمارے رؤوف حسن صاحب سے ملاقات ہوئی، اور اس کے بعد جو قسط تھی 11 جنوری کو ریلیز ہوئی. تو یہ جو ہے، آپ مجھے نہیں پتا کہ میڈیا کو یہ بات پتا ہے یا میڈیا نے ابھی تک شائع کی ہے کہ نہیں کی، لیکن میں اپنی طرف سے آپ لوگوں کو یہ نیوز دے رہا ہوں. صحیح. تو یہ کہ PTI کی جو ایگزسٹنگ لیڈرشپ جو باہر تھی، جو چیئرمین تھے نئے، ان سے ملاقات ہوئی، اور اسی پس منظر میں انہوں نے بولا ہوگا کہ ہمارے تو ان سے کمیونیکیشن ہو رہی ہے. تیسری بات میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، یہ تو رانا صاحب نے بھی بات کی تھی کہ جب پروگرام جب ریویو شروع ہونے والا تھا تو اس سے پہلے ہماری وزیر خزانہ جو ہے IMF سے ملنے وہاں گئی ہوئی تھی، IMF کی فال سیشن میں گئی ہوئی تھی موراکو. وہاں IMF کی MD نے 2 سوال کیے تھے شمشاد صاحبہ سے. ایک سوال کیا تھا کہ الیکشن کب ہو رہے ہیں، دوسرا سوال کیا تھا کہ PTI اس الیکشن میں ہوگی کہ نہیں ہوگی. تو دا پوائنٹ از کہ ہم تھرو آؤٹ یہ جو 9 مہینے کا پروگرام تھا اس کو سپورٹ کرتے رہے ہیں. صحیح. اگر ہم سپورٹ نہ کرتے تو یہ پروگرام میں جو آپ سارے جو ہمیں مطلب ڈسکارڈ کر رہے ہیں کہ کوئی ہماری اہمیت نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. صحیح. اور اب بات یہ کہ جو آپ نے لیٹر کی بات کی، اس لیٹر میں سمپل سی ایک بات یہ کی جا رہی ہے کہ جب آپ نے پرانا پروگرام دیا تھا تو وہ 3 حصوں میں تھا، پہلا PDM، دوسرا کیئر ٹیکر، تیسرا نئی آنے والی حکومت. تو یہ فیصلہ کر لیں کہ نئی آنے والی حکومت، آیا وہ حکومت مینڈیٹڈ ہے کہ نہیں ہے، صحیح، جس سے آپ نے اگلے پروگرام کی بات کرنی ہے. یہ تھوڑی کہا کہ جی آپ بس طلاق دے دیں پاکستان کو، یہ کر دیں. اور رہا سوال، اب 10 سیکنڈ اور دے دیں. اسحاق ڈار صاحب یہ وہی ہیں جو ابھی ہمیں سبق پڑھا رہے ہیں. انہوں نے تو پروگرام میں کہہ دیا تھا آئی ڈونٹ کیئر، چلے جائیں یہاں سے. پھر انہوں نے IMF پہ الزام لگایا کہ جی مجھے پروگرام اس لیے نہیں دے رہے کہ وہ پاکستان کا میزائل پروگرام اس پہ کمپرومائز مانگ رہے. IMF نے پھر اس پہ تردید کی. دوسرا یہ شرجیل میمن کی آپ باتیں سنا رہی ہے، جب ہم پروگرام میں تھے تو بلاول میں کھڑے ہو کے اسمبلی میں کہا تھا یہ پروگرام کو ختم کرو، یہ پروگرام ختم کرو، ری نیگوشیٹ کرو. ٹھیک ہے، کس منہ سے باتیں کرتے ہیں؟ آپ کا مکمل موقف آ گیا نا. اب مجھے شہباز رانا صاحب کی طرف جانا ہے. شہباز صاحب، یہ جو اس وقت ابھی اسٹیٹمنٹ دے رہی ہے تحریک انصاف، ایک تو کانٹیکسٹ بتا دیا ہمیں مزمل صاحب نے، یہ جو لیٹر لکھا جائے گا اس کا کوئی افیکٹ ہے یا یہ ایک چونکہ ایک کورسپونڈنس ان کی ہو رہی ہے اسی سیریز میں آپ یہ لیٹر لکھ رہے ہیں، اور اس وقت یہ لیٹر لکھا جانا، اس کو آپ پورے کانٹیکسٹ میں دیکھ کے بتائیے کہ کیا از اٹ اے وائز موو؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. پرابلم یہ ہے کہ جب کوئی ایک سیگمنٹ آف دا سوسائٹی یہ سمجھتا ہے کہ PTI کے ساتھ کچھ کہیں پہ زیادتی ہو رہی ہے تو عمران خان صاحب کچھ ایسا کام کر دیتے ہیں، ان کے جو ویل وشرز ہوتے ہیں وہ بھی ڈیفینسو ہو جاتے ہیں. یہ اسی قسم کا ایک کام عمران خان صاحب نے کرنے کا فیصلہ کیا ہے اگر یہ اس کو پایہ تکمیل تک پہنچاتے ہیں
کہ ایک ایسی موو انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے جس کا نہ کوئی ان کو فائدہ ہونا ہے اور نہ ہی اس کا کوئی امپیکٹ آئے گا اسٹیج کے اوپر. اس کی وجہ کیا ہے میری اسٹیٹمنٹ کی کہ جب ابھی جو مزمل صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ لاسٹ ٹائم جب آئی ایم ایف کا پروگرام ہوا ہے ہمارا شارٹ ٹرم, تو اس وقت آئی ایم ایف کی ٹیم جب پاکستان آئی نہ صرف پی ٹی آئی سے, وہ نون لیگ کے لوگوں سے بھی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں سے بھی ملی, اور اس کا بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ آنے والی تھی, اس کے ٹائم پہ آگے یہ سارا پروگرام ہونا تھا, 3 حکومتیں آنی تھیں, پی ڈی ایم کی, کیئر ٹیکر اور پھر ایک نئی گورنمنٹ پریزیومیبلی دسمبر میں آ جانی تھی الیکشن کی وجہ سے. وہ الیکشن ہمارے تاخیر کا شکار ہو گئے. تو اس کانٹیکس میں تو پی ٹی آئی اگر کچھ اس پہ منفی اپنے تاثرات کا اظہار کرتی تو بات سمجھ آتی تھی. اب آ جاتے ہیں کہ ابھی ان کی جو اسٹیٹمنٹ ہے, دیکھیے جو آئی ایم ایف ہے وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نہیں ہے, نہ ہی وہ یو ایس کا جسٹس ڈپارٹمنٹ ہے کہ کوئی ان کے کہنے پہ کوئی ایکشن لے گا, نہ ہی آئی ایم ایف کا یہ مینڈیٹ ہے کہ کسی ملک میں وہ اس قسم کی ڈیمانڈ بھی کرے کہ آپ اپنے جو الیکشنز ہیں اس کو آپ شفاف کریں گے تو ہم آپ کی بات سنیں گے اور آپ کو قرضہ دیں گے. اس سٹیج کے اوپر میرے ذاتی رائے میں عمران خان صاحب کی اس موو کی کوئی ویلیو نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اب ایک چیز بڑی واضح ہوگی اور آئی ایم ایف بہت مانیوٹلی پاکستان کو آبزرو کر رہا ہے کہ جو پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی کا اتحاد ہونے جا رہا ہے اس کی وجہ سے ان دونوں پارٹیز کو ایک میجورٹی نیشنل اسمبلی میں مل رہی ہے, اور لگ یہ رہا ہے کہ یہ دونوں پارٹیز اور ان کے ساتھ جو باقی اتحادی ہیں وہ مل کر ایک حکومت بنا لیں گے. جو بھی حکومت وقت ہوگی چاہے وہ اس الائنس کی ہو یا پی ٹی آئی کی ہو, اس کی ویلیو ہوگی آئی ایم ایف کے پروگرام میں. دس ول بی این الیکٹڈ گورنمنٹ اپیرنٹلی فار دا پیریڈ آف 5 ایئر, جو کہ ایک آئینی مدت ہوتی ہے قومی اسمبلی کی. تو جب ایک گورنمنٹ 5 سال کی بننے جا رہی ہے اور جو اس وقت کی حکومت جو بھی بنے گی اگلے ہفتے, وہ آئی ایم ایف کے پاس فارمل ایک ریکویسٹ لے کے جائے گی کہ نہ صرف آپ ہمارا یہ والا پروگرام اس کا آخری ریویو مکمل کر کے ہمیں $1.2 کی قسط جاری کرے, بلکہ اگلے ریویو کے اوپر بھی بات چیت شروع کرے. تو اس کی جو اسٹیٹمنٹ ہوگی, اس کا جو لیٹر آف انٹینٹ ہوگا وہ معنی رکھے گا, نہ کہ عمران خان صاحب کا یہ والا جو خط جو وہ لکھنا چاہ رہے ہیں اس کی میری نظر میں کوئی ویلیو نہیں ہوگی. ماضی میں بھی جب کوئی آن گوئنگ پروگرام ہوتا ہے, چل رہا ہوتا ہے الیکٹڈ گورنمنٹ کے ٹائم پہ, تو بیک گراؤنڈ میں تو میٹنگز ہوتی رہتی ہیں, کنسلٹیشنز ہوتی رہتی ہیں, بٹ سم ٹائم جب ہمارا جو پچھلا لانگ ٹرم کا پروگرام تھا اس کے اندر آئی ایم ایف کی جو ٹیم تھی وہ جو قائمہ کمیٹی برائے خزانہ ہے قومی اسمبلی کی, اس کے پاس گئی تھی اور وہاں سے جا کے انہوں نے پارلیمنٹ کو آن بورڈ لیا تھا. یہ جو مزمل صاحب فرما رہے ہیں کہ ان کی بورڈ کی طرف سے کوئی ایسی ریکویسٹ آتی ہے کہ آپ تمام سٹیک ہولڈرز کو لیں آن بورڈ, اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ پاکستان میں جو ریفارمز ہیں, اصلاحات ہیں, اس کی براڈر اونرشپ نہیں ہوتی. تو چونکہ کوئی رکاوٹ پیدا نہ ہے تو احتیاطاً وہ آپ سے پوچھ لیتے ہیں, اور پچھلے پروگرام میں پوچھنا بنتا تھا. 9 ماہ کا پروگرام تھا, 3 حکومتوں کا آنا تھا, اور اس اسٹیج پہ میرا نہیں خیال اتنی اس کی کوئی ویلیو ہوگی. ٹھیک ہے, کوئکلی مزمل صاحب اس بحث کو سمیٹتے ہوئے, تو آپ لوگ کا جو خط لکھنے کا تھا اس سے جو پرسپشن ہے وہ یہ ہے کہ جو لون کا پروسیس ہے اس کو آپ ہالٹ کرنا چاہتے ہیں تاکہ جب تک یہ دھاندلی کے یہ جو بھی آپ لوگ اس وقت الیکشن کے اوپر شفافیت کے الزامات ہیں یہ کلیئر نہیں ہو جاتے. کیا یہ انٹینٹ ہے؟ نہیں, اس کا کوئی اس سے تعلق نہیں ہے کہ لون کو آپ ہولڈ کر دیں, قسط نہ دیں. جیسے میں نے آپ کو پس منظر بتا دیا کہ ہولڈ کرانا ہوتا تو ہم اس وقت جب پی ڈی ایم حکومت میں تھی بائی دا وے, ٹھیک ہے نا, نون لیگ سے نہیں بات کرتی تو پھر فرشتوں سے تو نہیں کرنی تھی نا انہوں نے, اس وقت ہم نے نہیں کیا. تو اب تو ہماری حکومت ہمیں لگتا ہے کہ ہم بن سکتی تھی یا بن جائے گی, ٹھیک ہے نا. ہمارا مقصد یہ ہے کہ مینڈیٹ کو کلیئر کر لیں. اور آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلی دفعہ بھی جب آئے تھے تو پی ٹی آئی کی اور جو ایک بات یہ ہوئی تھی کہ آپ کو کیا گارنٹی ہے کہ الیکشن ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, یہ عمران خان نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا اس وقت بھی. تو ٹھیک ہے, اگر ہم اتنے اہمیت لیس ہیں اور ہماری کوئی ورک نہیں ہے تو پھر یہ سارا ایشو کیوں بنا رہے ہیں؟ آئی ایم ایف کیسے مینڈیٹ کلیئر کرے گا؟ جیسے کہ شہباز صاحب نے بڑا اچھا مینشن کیا, نہ وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے نہ اس کے پاس کوئی اور اتھارٹی ہے, سمپل گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ جو نمبرز اور فگرز ہیں وہ میچ کرنے ہیں, پروگرام کو آگے لے کے جانا ہے. سو آئی ایم ایف کیسے انشور کرے گا؟ ازنٹ اٹ دی رانگ فورم؟ دیکھیں, شہباز رانا کی, میں شہباز شریف بولنے والا تھا, شہباز رانا کی اپنی ایک اوپینین ہے. میں جو میرا بھی ایک 18 سال 19 سال کا جو ہے آئی ایم ایف کو میں نے بڑا کور کیا ہے, ملاقاتیں بھی بڑی کی ہیں. میں بھی آئی ایم ایف کو جو جتنا سمجھتا ہوں, آئی ایم ایف جب بھی کوئی حکومت کے جو کیئر ٹیکر سے آنے سے پہلے, جیسے 2018 میں مفتاح اسماعیل جب 1 سال کے لیے وزیر خزانہ بنے تھے تو مفتاح پروگرام مانگنے گئے تھے ان کے پاس. انہوں نے کہا تھا نہیں الیکشنز کے بعد دیکھیں گے. تو آئی ایم ایف ایک چیز پہ بڑا کیئرفل ہوتا ہے, وہ مینڈیٹ ہے. اور اس وقت پاکستان کا الیکشن اگر آپ لوگوں کی نظر میں کنٹروورشل نہیں ہے
تو وہ ایک الگ بات ہے. دنیا کی تو نظر میں ہے, چاہے وہ دنیا کے بڑے بڑے ٹھیک ہے. آج فائنینشیل ٹائمز نے لکھ دیا جی کہ مینڈیٹ نہیں ہے اس گورنمنٹ کے پاس, ہم چاہے جو مرضی بولیں. ہاں آپ دیکھیں, آپ IMF اگر اتنا بلائنڈ چلتا ہے تو مجھے نہیں پتا, لیکن اس وقت تو یہ میں نے 2018 کے الیکشن میں بھی اتنی کوئی پریس نہیں دیکھی تھی جتنی اس دفعہ کے الیکشن کو ملی ہے. ٹھیک ہے. اور اب تو دنیا کے ممالک نے بھی اس پہ آواز اٹھائی. چلے مجھے اس بحث کو کلوز کرنا ہے. کلوز کریں شہباز, کوئکلی مینڈیٹ میٹر کرتا ہے یا نہیں کرتا, یا پھر IMF نے جو معاہدہ کیا بھائی اسی کے تحت چلیں گے, حکومت جو بھی آئے ایونچولی ان کے ساتھ کام کرنا ہے؟ دیکھیں, جس نے بھی نیشنل اسمبلی میں اپنی میجورٹی جو ہے وہ اس نے ثابت کر دی 29 فیب کو, یا جب بھی یہ اجلاس ہوتا ہے, تو اس کو کیسے IMF یا ورلڈ بینک یا کوئی ادارہ جو ہے وہ کوشچن کر سکتا ہے. خاص طور پر ایسے وقت میں اگر آپ جیو پولیٹیکل سچویشن دیکھیں اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں مغربی ممالک کے ساتھ, ان کو سامنے رکھ کے دیکھے ہوئے, ایسی مجھے کوئی پاسبلٹی نظر نہیں آ رہی کہ IMF آپ کا مینڈیٹ کوشچن کر سکتا ہے. جو پرابلم اگر کسی سٹیج پہ آیا, فار ایگزامپل اگر کہیں ٹاکس ان کی پھنس جاتی ہے مستقبل میں, کسی وجہ سے بھی ان کا کوئی اسٹاف لیول ایگریمنٹ نہیں ہونے پاتا, تو ایسے موقع پہ IMF اس چیز کو ایز این ایکسکیوز تو ضرور اس کو یوز کر سکتا ہے کہ ہم براڈر اونرشپ کی ہمیں ضرورت ہے, ہمیں کسی اور لوگوں سے بھی کنسلٹ کرنا پڑے گا. اگر IMF بائی بک چلا اور ویسٹ کی سپورٹ پاکستان کو رہی, جو کہ اس وقت مجھے لگ رہی ہے, تو میرے نہیں خیال کی اتنا کوئی پرابلم. چلیں, بہت شکریہ. ٹیکس اور اکانومی سب کچھ گڑبڑ ہے, اس کے کانٹیکس میں ہی فیصلہ ہوگا. بہت شکریہ دونوں حضرات کا. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے. سندھ ہائی کورٹ نے حکم دیا, اس کے باوجود ٹویٹر یعنی کہ ایکس آج بھی 7واں دن ہے پاکستان کے اندر بند ہے. بریک کے بعد پہ بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. سندھ ہائی کورٹ کے واضح حکم کے باوجود ٹویٹر یعنی ایکس کی سروسز بدستور اس ملک کے اندر بند ہے. سندھ ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ مائکرو بلاگنگ ویب سائٹ ایکس کی سروس بغیر کسی خلل اور بندش کے بحال رکھی جائے. سندھ ہائی کورٹ نے PTI کو انٹرنیٹ ویب سائٹس اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بند کرنے سے بھی روک دیا ہے. سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عقیل احمد عباسی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے صحافی زرار کھوڑو اور امبر رحیم شمسی کی دائر درخواست پر سماعت کی تھی, اور اس میں چیف جسٹس صاحب نے پوچھا تھا کہ کون ایکس سروس کو بند کرتا ہے, کس کے حکم پر یہ سب کچھ ہوتا ہے, جس پر درخواست گزار کے وکیل عبد المعیز جعفری صاحب نے عدالت کو آگاہ کیا کہ ایکس کو بند رکھنے اور سروس کو سلو کرنے کا اختیار PTI کے پاس ہے. عدالت نے کیس کی سماعت 2 ہفتوں کے لیے ملتوی کر دی تھی اور کہا تھا کہ اس کو فوری طور پہ بحال کیا جائے, لیکن اس حکم کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی. بظاہر لگتا ہے کہ دس از گوئنگ ٹو بی دی نیو نارمل ان دس کنٹری. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.